बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, आज की इस अहम तरीन वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि नून लीग का कौन सा अहम तरीन रुकन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो गया है और शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ के साथ इस वक्त कितने कितने अरकान हैं और उनके दरमियान ये तकसीम गहरी होने की वजह क्या है, कहाँ तक जाएगी ये तकसीम। और फिर आपको ये बताएंगे कि पंजाब जो है वो नवाज़ लीग के हाथ से 2018 के इलेक्शन में तो निकल चुका था, अब सेंट्रल पंजाब भी उनके हाथ से क्यों निकल रहा है। इस हवाले से तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला जो है वो सारा आदाद शुमार का है। अगर आदाद शुमार का गौर से जायज़ा लिया जाए और उनका साइंसी लिहाज से तजिया किया जाए तो बिल्कुल सारी सूरत हाल जो है वो वाज़ह हो जाती है। हम इससे पहले गुज़श्ता वीडियोज़ में आपको बता चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके हमायती अरकान जो कि कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन में कामयाब हुए, उनकी तादाद तकरीबन 99 के करीब है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और उनके हमायती अरकान की तादाद जो है वो तकरीबन 66 के करीब है। लेकिन अगर इंतखाबी निशान के हवाले से बात किया जाए कि कौन किस इंतखाबी निशान से जीता, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 63 और नवाज़ लीग के 53 अरकान हैं। लेकिन मीडिया के ऊपर एक जहरीला प्रोपेगेंडा किया गया कि शायद जो है वो नवाज़ लीग ने पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ को शिकस्त दी और तहरीक इंसाफ इलेक्शन हार गई है। मैंने उस वक्त भी आपको ये कहा था कि इस जहरीले प्रोपेगेंडे का जो तोड़ है वो जल्द सामने आएगा और आपके सामने सारी सूरत हाल वाज़े भी हो जाएगी और अब सूरत हाल वाज़े होना शुरू हो गया है। इलेक्शन कमीशन चंद दिन तक कंसोलिडेटेड रिजल्ट जो हैं, जो हतमी नताइज हैं, वो भी जारी कर देगा आज़ाद अरकान की शमूलियत के बाद। लेकिन इस वक्त जो इतलात आ रही हैं उस हवाले से खबर मैं आपके साथ ये शेयर कर दूं कि कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन में खासतौर पे ओकाड़ा के हवाले से खबर सामने आई है कि वहाँ पर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान जो है वो कर दिया है। इसी तरह से दीगर जगहों से भी इतलात आ रही हैं कि जो ऐसे लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत से कामयाब हुए थे वो अब आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल हो रहे हैं। इस हवाले से भी नवाज़ लीग में कौन कितने लोग शामिल हुए हैं, कुछ अपडेट्स जो हैं वो सामने नहीं आई। जो लोग तहरीक इंसाफ के अलावा अपना आज़ाद जो ग्रुप बनाना चाह रहे हैं वो बहरहाल मौजूद हैं। खिदमत ग्रुप के नाम से उन्होंने अपना ग्रुप बनाया, लेकिन इसके बावजूद बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल हो रहे हैं आज़ाद अरकान। लेकिन इसके साथ साथ जो एक और अहम तरीन मामला है वो ये है कि जो इस बात को समझने से पहले कि कौन सा पीटीआई के अंदर रुकन नवाज़ लीग का शामिल हुआ कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन के बाद, हालांकि ये कहा जा रहा था कि अब तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो तोड़ फोड़ का अमल शुरू होगा। हमने आपको कहा था कि ये सब दीवाने की बढ़ के सिवा कुछ नहीं। और नवाज़ लीग के अंदर जो कैंटोनमेंट बोर्ड के नताइज के बाद, इलेक्शन के नताइज के बाद हम पहले ही वीडियो कर चुके थे कि अब आहिस्ता आहिस्ता जो तोड़ का अमल है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। इख्तलाफात तकसीम जो इख्तलाफात हैं, जो तकसीम है वो नवाज़ लीग की मज़ीद गहरी हो जाएगी। आपने देखा कि जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर जो इजलास हुए वहाँ पर मरियम नवाज़ ने शिरकत की, राना सनाउल्लाह ने की नवाज़ शरीफ की क़यादत में, लेकिन शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक और दीगर जो क़यादत है वो नज़र नहीं आई। उसकी कुछ वजूहात हैं। लेकिन दूसरी जानब जब देखिए शहबाज शरीफ ने सियालकोट में कारकुनान से खिताब किया, वहाँ पर मरियम नवाज़ मौजूद नहीं थी। लेकिन इसके साथ साथ बड़ी तादाद में वो लोग, कुछ लोग तो जैसे राना सनाउल्लाह जैसे ऐसे थे जो कि विकेट के दोनों जानब खेल रहे हैं, लेकिन शहबाज शरीफ के साथ बाकी क़यादत भी नजर आई जिसमें ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक और दीगर लोग भी जो हैं वो शामिल हैं। इस तरह से एक वाज़ेह तकसीम जो है वो नवाज़ लीग के अंदर बन चुकी है। आगे इसमें मजीद इजाफा होगा, बनती हुई नजर आ रही है। अब हम आपके सामने रखते हैं जनाब को जो खबर आई है वो ये है कि नून लीग के जो एमपीए हैं साउथ पंजाब से, मुजफ्फरगढ़ से, अजहर अब्बास चांडिया, वो पीटीआई में शामिल हो गए हैं। जनाब जनूबी पंजाब के शहर मुजफ्फरगढ़ से ताल्लुक़ रखने वाले सूबाई हल्के पीपी 269 से मुस्लिम लीग नवाज़ के एमपी अजहर अब्बास चांडिया ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला किया है और उन्होंने चौक सरवर शहीद में कार्रर मीटिंग की और मुस्लिम लीग नून छोड़ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जाने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि वो मुस्लिम लीग नून के टिकट से मुंतखब हुए थे, लेकिन अब उन्होंने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की है और वो जनाब सरदार उस्मान बुज़दार से, वज़ीर आला पंजाब से माजी में मुलाकातें भी कर चुके हैं और मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनको शोकाज़ नोटिस भी जारी किया जा चुका है। लेकिन अब शोकाज़ नोटिस के हवाले से अगर बात की जाए तो शोकाज़ नोटिस जावेद लतीफ़ को भी जारी हुआ है और एहसन इकबाल की जानिब से जारी हुआ है। यहाँ से आप ये सारा मामला समझ सकते हैं कि किस तरह से ये तकसीम जो है वो अब गहरी होती नज़र आ रही है। और मरियम नवाज़ के साथ बाकायदा तौर पर जो लोग नज़र आते हैं उनमें शाहिद खाकान अब्बासी शामिल हैं और राना सनाउल्लाह शामिल हैं। ये दो लोग उनके साथ नजर आते हैं, जबकि ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक और जो दीगर लोग हैं पार्टी के वो वाज़ा तौर पर उस मौक़िफ़ की, उस बयानिए की हमायत कर रहे हैं जो शहबाज शरीफ बयानिया इख्तियार किए हुए हैं। और हाल ही में उन्होंने फिर एक दफ़ा इस बात का इजहार किया है कि वो चाहते हैं कि मुल्क को मिलजुल कर जो है वो तमाम बहरानों से निकाला जाए। अब आपको ये वजह भी बताते हैं कि जनूबी पंजाब में
اور اس سے پہلے جو ہے وہ اس سے پہلے نارتھ پنجاب کے اندر، شمالی پنجاب کے اندر اور اب سینٹرل پنجاب کے اندر نواز لیگ کے ساتھ مسائل کیا ہیں؟ دوستو معاملہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم موومنٹ کے دوران جب نواز لیگ کی جانب سے مسلسل ملکی اداروں کے اوپر جو ہے وہ بے جا تنقید کی جاتی رہی، بلکہ دشمن ملک بھارت کی زبان بولی جاتی رہی، تو اس کو پاکستانی عوام نے جو ہے وہ بالکل بھی درست اور صحیح نہیں سمجھا اور اس کا رد عمل کا اظہار انہوں نے جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں یا کہتے ہیں کہ کنٹونمنٹ بورڈ کے اندر نواز لیگ کو کامیابی ہوئی، ان کو یہ بتانا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو دو شہر ہیں لاہور اور راولپنڈی، یہاں پر 2015 کے جو الیکشن تھے لوکل باڈیز کے، اس وقت بھی جو ہے وہ نواز لیگ کو کامیابی حاصل ہوئی، اور اس کی بے شمار وجوہات ہیں، جس میں پاکستان تحریک انصاف میں ٹکٹوں کی تقسیم اور کئی دیگر معاملات ہیں کہ یہاں پر جو چھوٹے لیول کے الیکشن ہیں وہاں پر جو ہے وہ حلقوں کے اندر جو آپ کے ڈائریکٹ رابطے ہیں یا جو آپ لوگوں کے ترقیاتی کام کرواتے ہیں یا جو آپ لوگوں کے ساتھ رابطہ رکھتے ہیں، اس کے اوپر یہ چیزیں ڈیپینڈنٹ ہوتی ہیں، بجائے اس کے کہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ پارٹی کو ووٹ کریں۔ یا دوسری جانب اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ راولپنڈی کے اندر خاص طور پر ٹرن آؤٹ انتہائی کم رہا، لیکن جب بھی عمران خان جو ہے وہ الیکشن مہم کے لیے نکلتے ہیں، ان کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ بڑی تعداد میں جڑتے ہیں اور ٹرن آؤٹ میں اضافہ ہوتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کامیابی حاصل کرتی ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو 272 جو ارکان ہیں قومی اسمبلی کے اندر جہاں پر ڈائریکٹ انتخاب ہوتے ہیں، یہ بات بڑے سمجھنے کی ہے، یہ جو 272 حلقے ہیں جہاں پر ڈائریکٹ انتخابات ہوتے ہیں، اس میں سے 141 حلقے پنجاب کے اندر ہیں، 61 حلقے سندھ میں ہیں، 51 حلقے کے پی میں ہیں، 16 حلقے بلوچستان میں ہیں، جبکہ 3 حلقے اسلام آباد میں ہیں۔ اگر 2018 کے الیکشن کا اگر ہم تنقیدی جائزہ لیں، اس کو اگر ہم غور سے دیکھیں اعداد و شمار، تو نواز لیگ نے جو 66 جنرل نشستیں حاصل کی، یعنی ان 272 حلقوں میں سے 121 حلقوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہوئی تھی، اور 66 جو نشستیں نواز لیگ نے حاصل کی، ان 66 میں سے 63 نشستیں نواز لیگ نے پنجاب کے اندر حاصل کی، 3 نشستیں کے پی کے اندر حاصل کی، اور سندھ اور بلوچستان کے اندر اور اسلام آباد کے اندر نواز لیگ مکمل طور پر ناکامی سے دوچار رہی اور 0 یعنی کوئی بھی نشست جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکی، جو کہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ تھا نواز لیگ کے لیے، جو کہ خود کو ایک وفاقی اور مرکز کی جماعت کہتی ہے، جبکہ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ واضح طور پر وفاق کی، مرکز کی، چاروں صوبوں کی، اسلام آباد کی سیاسی جماعت بن کر سامنے آئی، اور بعد میں کشمیر اور گلگت بلتستان کی کامیابی نے یہ ثابت کر دیا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف ہی وہ واحد جماعت ہے جو ملک کی تمام تر 7 اکائیوں یعنی 4 صوبوں میں، وفاقی دارالحکومت میں، کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں موجود ہے۔ 7 اکائیوں میں صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی ہے، اور یہ اس وقت جو ہے وہ اعزاز کسی بھی سیاسی جماعت کو بشمول پیپلز پارٹی اور نواز لیگ پاکستان کے اندر حاصل نہیں ہے، اور یہ ایک ریکارڈ ہے اور یہ انتہائی اہم ترین بات ہے۔ اچھا، اب دیکھ لیتے ہیں کہ نواز لیگ جن 3 حلقوں سے کامیاب ہوئی کے پی میں، وہ کون سے حلقے تھے؟ وہ تھے جناب NA10 شانگلہ، NA14 مانسیرا اور NA15 ایبٹ آباد۔ اس کے بعد پنجاب میں ان کے پاس جو پہلی نشست آئی وہ NA56 اٹک سے اور پھر NA71 گجرات سے، یعنی یہاں تک جب وہ سیالکوٹ پہنچتے ہیں اپنے سٹرانگ ہولڈ میں، اس سے پہلے ان کے پاس 1 2 3 4 5 نشستیں ان کے پاس ہیں، یعنی NA71 تھا، یعنی پہلے 71 حلقوں میں سے جو سیاسی جماعت 2018 میں صرف اور صرف 5 نشستیں حاصل کر سکی، اور اس وقت بھی جتنے بھی ضمنی انتخابات ہوئے ہیں وہاں پر ان کے ووٹ بینک میں کمی ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا۔ یہ بات واضح طور پر 2023 کے الیکشن کی صورتحال کو بھی واضح کرتی ہے کہ یہ جو 71 حلقے ہیں ان کے سیالکوٹ پہنچنے تک، اس سے پہلے جو 70 حلقے ہیں جہاں پر تحریک انصاف بآسانی 50 سے 55 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی، اور ضمنی انتخابات کے نتائج نے بھی بتایا کہ آگے بھی آنے والے دنوں میں 2023 کے الیکشن میں بھی حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی۔ ایک سیاسی جماعت جو کہ پنجاب میں سیالکوٹ تک پہنچنے سے پہلے اپنی 50 کر چکی ہو، اس کو باقی ماندہ پنجاب میں روکنا کس حد تک جو ہے وہ ممکن ہوگا؟ باقی جو وہاں پر رہ جانے والی 140 کے قریب نشستیں، 130 نشستیں ہیں، اس میں سے اگر پاکستان تحریک انصاف نصف نشستیں بھی حاصل کر لیتی ہے تو ان کی نشستوں کی تعداد 100 سے اوپر چلی جاتی ہے۔ پھر کراچی ہے، اسلام آباد ہے، جو ہے بلوچستان کے حلقے ہیں، وہاں پر بھی تحریک انصاف نے پرفارم کیا ماضی میں، اور اب بھی جو ہے وہ تحریک انصاف وہاں پر اس کی مقبولیت برقرار ہے۔ اور کینٹونمنٹ کے جو انتخابات ہوئے ہیں وہ سب نے دیکھا کہ سندھ میں، کراچی میں پاکستان تحریک انصاف نے پرفارم کیا، بلوچستان کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف نے پرفارم کیا۔ یہ ساری باتیں یہ بتاتی ہیں کہ اب آہستہ آہستہ سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے بعد ساؤتھ اور نارتھ پنجاب سے جو نواز لیگ فارغ ہوئی، اب اگلے سٹیپ کے طور پر وہ سینٹرل پنجاب سے بھی فارغ ہونے جا رہی ہے، اور جس کے آہستہ آہستہ جو خبریں ہیں وہ اب تک پہنچنا شروع ہو جائیں گی۔ آہستہ آہستہ لوگ اس کو، جس طرح سے یہ
اظہر عباس چانڈیا نے چھوڑا ہے ساؤتھ پنجاب سے، عنقریب آپ کو نظر آئے گا ایسی خبریں ملیں گی کہ سینٹرل پنجاب سے بھی لوگ، کیونکہ جو ارکان ہیں وہ کسی صورت اس بیانیے کے حق میں نہیں ہے، عوام بھی اس بیانیے کے حق میں نہیں ہے، جو کہ وہ پاکستانی افواج کے خلاف ایک گھٹیا ترین جو بیانیہ ہے وہ گزشتہ کئی عرصے سے جو ہے وہ اپنائے ہوئے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی تازہ ترین صورتحال، تازہ ترین اپڈیٹس پنجاب کے حوالے سے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔